बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। नाज़रीन, मैं हूँ अर्श और आज जायज़ा लेते हैं कि रजीम चेंज के बाद पाकिस्तान की सियासत और इसके असरात। नाज़रीन, इमरान खान से पहले पाकिस्तान की सियासत सिर्फ और सिर्फ एक ड्रामा और एक ऐसा खेल था जिसने पाकिस्तान को आसमान से उतारकर ज़मीन के नीचे दफन कर दिया था। इमरान खान की 22 साला जद्दोजहद ने इस निज़ाम को उखाड़ बाहर किया। कुछ लोग कहते हैं कि ये एस्टेब्लिशमेंट की रजामंदी और गलती थी कि इन्होंने इमरान खान को सियासत में दाखिल होने का मौका दिया, लेकिन हकीकत में इमरान खान अपनी जद्दोजहद के नतीजे में पाकिस्तानी सियासत में कदम रखने में कामयाब हो गया। जब इमरान खान ने इक़्तिदार संभाला तो उस वक़्त पाकिस्तान की हालत हर 5 साल के इलेक्शन के बाद की तरह की ही थी। इकनॉमी डाउन, मुल्क दिवालिया होने के दर पे। लेकिन इमरान खान ने जब इक़्तिदार संभाला और चंद ही दिनों में इन लुटेरों और डाकुओं ने एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर पाकिस्तान की सियासत में होने वाली तब्दीली को उखाड़ने का फैसला कर लिया। जनरल बाजवा नून लीग और पीपल पार्टी के साथ मिलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ मुहिम जोई करने शुरू हो गए। कुछ मुलाकातें खुफिया तौर पर GHQ में होती रही और कुछ मुलाकातें लंदन में होती रही। इन मुलाकातों के नतीजे में जनरल बाजवा ने 1 साल के अंदर पाकिस्तान में रजीम चेंज करने की कोशिश की। हिंदुस्तान के पुलवामा हमले के बाद एक ड्रामाई तब्दीली आई और उनका ये मंसूबा नाकाम हो गया और इमरान खान कौम के सामने एक हीरो बन के सामने आए। इमरान खान का कौम की नज़र में इज्जत का बढ़ जाना जनरल बाजवा और इन दोनों पार्टियों के लिए एक लम्हा फिक्रिया था। इसलिए उन्होंने फौरी तौर पर उस अपने मंसूबे को कैंसिल कर दिया। लेकिन जैसे ही इमरान खान को 3 साल और तकरीबन 8 महीने हुए तो अमेरिका से एक साइफर आया और वो साइफर एक 22वें ग्रेड के ऑफिसर ने जनरल बाजवा को भेजा। इस साइफर से पहले भी जनरल बाजवा ने जब इमरान खान यूक्रेन जंग से पहले रूस के दौरे पर गए तो जनरल बाजवा ने इमरान खान की पीठ पीछे छुरा घोंपा और अमेरिका को ये बावर करवाया कि इसके पीछे एस्टेब्लिशमेंट नहीं बल्कि इमरान खान खुद ही अपनी मर्जी से ये दौरा कर रहे हैं और अमेरिका को ये बावर करवाने की कोशिश की कि इमरान खान अमेरिका के लिए खतरा है और वो अमेरिका की अच्छी तरह से खिदमत कर सकते हैं।
اس وقت بائیڈن کی حکومت میں، جو کہ عمران خان سے نفرت کرتے تھے اور زرداری اور نون لیگ کو اپنے قریب سمجھتے تھے، انہوں نے باجوہ کی بات مانی اور باجوہ کو سپورٹ کرنے کی حامی بھر لی۔ ادھر عمران خان روس کے دورے پر جاتے ہیں اور ساتھ ہی روس یوکرین کے اوپر حملہ کر دیتا ہے۔ پہلے تو عمران خان کو کہا جاتا ہے کہ وہ روس کا یہ دورہ کینسل کر دیں، لیکن عمران خان وہ دورہ کینسل نہیں کرتے اور اپنا دورہ مکمل کرتے ہیں۔ لیکن جب پاکستان آتے ہیں تو پاکستان میں آنے کے بعد وہ روس کی مذمت کرنے کا کہتے ہیں، جسے عمران خان ڈینائی کر دیتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ڈونلڈ لو کی طرف سے ایک سائفر آتا ہے جو عمران خان سے چھپایا جاتا ہے، لیکن عمران خان کو اس کا علم ہو جاتا ہے۔ جیسے ہی عمران خان کو علم ہوتا ہے تو عمران خان وہ سائفر کی کاپی لے کر راولپنڈی کے ایک جلسے میں لہرا دیتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ امریکہ سے ایک سائفر آیا ہے اور یہ میری حکومت کا تختہ الٹنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ عمران خان باجوہ کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ پاکستان اپنے پاؤں پر بڑی مشکل سے کھڑا ہوا ہے، اگر اس وقت یہ رجیم چینج کی گئی تو پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان ہوگا۔ جب عمران خان ان چوروں اور ڈاکوؤں سے لڑ رہے تھے اور باجوہ کو سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے، اس وقت پاکستان کی اکنامی ایشیا کی بہترین اکنامی میں سے ایک تھی۔ کووڈ کے آنے کے باوجود پاکستان کی اکنامی کی گروتھ 6.2% تھی، جو پاکستان کی تاریخ کی سب سے بہترین اکنامک گروتھ تھی۔ باجوہ جو نون لیگ کو اپنا فیورٹ قرار دے چکا تھا، جو اپنی تیسری ایکسٹینشن کی باغ دوڑ میں تھا اور نون لیگ کے ساتھ یہ معاہدہ کر چکا تھا کہ وہ انہیں حکومت دے گا اور نون لیگ اور پیپل پارٹی مل کر اسے تیسری ایکسٹینشن دیں گے۔ لیکن جب عمران خان نے مزاحمت کی تو باجوہ نے ججز عدلیہ کو کنٹرول کیا اور راتوں رات اس رجیم چینج کو کرنے کی کوشش کی۔ عمران خان کے اسپیکر، قومی اسمبلی کے اسپیکر نے اسمبلیاں تحلیل کر دی، لیکن اس کے باوجود ان کی بات نہ مانی گئی اور آئین کے خلاف جاتے ہوئے اس رجیم چینج کو سر انجام دیا۔ اس رجیم چینج کے بعد پاکستان کی عوام باہر نکل آئی اور فوج کے خلاف اپنی نفرت کا اظہار کیا، لیکن باجوہ جو اپنی ایکسٹینشن کی سوچ میں گم تھا، اس نے عوام کی پرواہ نہ کرتے ہوئے کسی قسم کا کوئی ایکشن نہ لیا اور اقتدار نون لیگ کے حوالے کر دیا۔